बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। बस अल्हम्दुलिल्लाह आज फ्राइडे है और मिस्त्री कह रहे थे कि इंशाल्लाह सैटरडे को मस्जिद की तराई मुकम्मल होने के बाद पलस्तर का जो है ना वो आगाज़ किया जाएगा। 3 दिन से पानी लगा रहे हैं। इन दिनों बिजली भी आँख मुचली खेलती रही है। 2 दिन तो बिजली नहीं थी और कल भी रही है, आज भी इंशाल्लाह सारा दिन रहेगी बिजली। तो उम्मीद है सारी मस्जिद की जो तराई है आज इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगी। सुबह के 7 बजने वाले हैं जी और अभी से आज जो है ना गर्मी का एहसास हो रहा है। लगता है कि आज जो है ना काफ़ी गर्मी पड़ेगी, तो रेडी रहना भी आप भी, ठीक है ना, ख्याल रखिएगा। तो आज अभी तो सुबह के 7 बज रहे हैं, इतनी गर्मी पड़ रही है। शहजाद को तो अभी थोड़ी देर पहले पसीना आया हुआ था। गर्मी तो नहीं लग रही शहजाद? लग रही है ना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी एक बहन है और आज हम इनके पास आए हैं। किसी ने मालूमात दी थी, इनके भाई ने हमसे रब्ता किया था कि इनका हाल अहवाल जो है ना ले लें। तो इनकी एक बेटी है, इनका हस्बैंड फौत हो गया है। तो इनकी बेटी की शादी हुई और शादी के कुछ से बाद ही रीढ़ की हड्डी के मोहरों का मसला हो गया और ये आप देख सकते हैं। तो ये जो है ना थोड़ा सा हर वक्त जो है ना ये सोती रहती हैं और रात को नींद नहीं करती। अच्छा, ओहो हो। अच्छा, तो फिर थोड़ा सा हाल वाल दे हमें, फिर कैसे मसला ये हुआ? बस जी में शादी थी है तो ठीक है। पहले जी में शादी थी है तो बीमार थी, 6वां 7वां महीना है, ना कि दवाई लग दे ना कुछ। ऐसे हंसतियाँ हैं न करने जब थोड़ा नहीं हुआ सा परे कुछ पता चला कि वजह क्या हुआ, किस वजह से हुआ? हड्डी दिन मोर है ना मसला है। तो ये कैसे मसला हुआ और मोरों का कैसे मसला हुआ? डॉक्टर को पता जो कि मसला होंगे। तो आपको पता तो उसे कोई वजह, कोई वजन जाता नहीं, कोई डठी है, कोई धक्का लगा कन लगा धक्के की तो नहीं आया, अचानक में उठा है दर्द। और ना हंसतियाँ हैं ना सजा, ना दवाई दिया ना घिनण दिया, रात नहीं रोंदी पिए कितना वञो क्या करूँ असां हूँ जी। जरा कोई थी सकते मेरे बाले को खैर आ वञे घर दे हालात सरे बहु औखे अल्लाह खैर करेंगे, अल्लाह वारिस हैं, अल्लाह शिफा देंगे इंशाल्लाह। कितनी उम्र है बेटी की? असगर कितनी बड़ी तारे के रहूं को नहीं ये 18 साल ये तकरीबन कह रहे हैं कि बच्ची की बेटी की जो है इनकी है उम्र। तो अल्लाह ताला शिफा देने वाले हैं और ये बहुत ही अफसोसनाक जो है ना मसला है। तो इंशाल्लाह जी कोशिश करेंगे हम, ठीक है ना, मस्जिद भी हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। जब बाहर जाते घर रोंदू बैठे, घर चाहिए बैठो, रात नहीं मैं नाल बैठी धी बैठी रोंदे बैठो। रात को नींद नहीं आती? हेक पिपली का नहीं मिलती, हेक लहजी का नहीं मिलती। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। 6 महीने दिन अंदर कैसा का नहीं 6 महीने हो गए हैं, नींद नहीं आती रात को? अल्लाहु अकबर। दर्द होता है? रोंदी है बैठी, उठी तो रोंदी है बैठी। मैं तू सुम पे मैं तो नहीं सुमदी, मैं कुछ अंदर नहीं आमदी, मैं बच सही कहना मैं मेरी की कार मैं कहना बच सके मेरी की कार मैं ओ मुकी वदी है मैं मुकी वदी आगे। ये जी रख लें आप, ये लें। तो ये इस वक्त जो हमारे पास मौजूद थे हमने दिया है, ठीक है ना। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला अगर सबब पैदा करना, अल्लाह ताला मज़ीद कोई भेजेंगे, हेल्प करेंगे कोई, तो वो भी आपके पास पहुंचा देंगे, ठीक है जी। अल्लाह ताला इंशाल्लाह शिफा दें, तमाम मुसलमानों को बीमारियों से महफूज रखेंगे, ठीक है। और कुछ कहना है? और कुछ बस मेरी धी ठीक थी, घर दे हालात जे दुखे सुखे उन्हें भेसू पे ने भेसे मेरी धी ठीक थी वजे ऐसे बाहर वजन दे हंसते। इनका जी और कोई कमाने खाने वाला नहीं है, बस इनके भाई हेल्प करते हैं और इनके चचा वगैरह। तो इनका कोई बेटा है। अच्छा जी, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, मुख्तलिफ़ गाँव में, दूर दराज के इलाकों में जाता हूँ और सोशल वर्क करता हूँ, हेल्प करता हूँ। तो इसी सिलसिले में मेरा बहुत सारे ऐसे गाँव में जाना हुआ जहाँ पर मुख्तलिफ़ केस मुझे देखने को मिले। इसी तरह के 2 केस जो अभी 2 दिन पहले जो है ना वक़ूफ़ पज़ीर हुए हैं, तो वो पेश आए हैं, सोचा आपसे शेयर कर दें, हो सकता है आपकी दिलचस्पी का बायस बने। दोस्तों, बहुत से ऐसे अहबाब होते हैं जो दूसरी मखलूक से पर जो यकीन जो है ना वो नहीं करते।
پراسرار دنیا جسے کہا جاتا ہے یا دوسری دنیا کی مخلوق، مطلب دوسری مخلوق اس دنیا میں رہنے والی کوئی انسانوں کے علاوہ جو دوسری مخلوقات ہیں، کوئی جن وغیرہ یا دوسری، عام طور پر جنات ہی ہوتے ہیں تو واسطہ پڑتا ہے جن سے انسانوں کو. تو ایسی 2 واقعات ہوئے ہیں جی ریسنٹلی. آج ہی میرے پاس محمد اکرم صاحب آئے ہیں، ہمارے گاؤں ہمارے علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، ایک ہی یونین کونسل ہے. تو ان کی بیوی جو ہے نا کھیتوں میں جو ہے نا وہ گندم کی کٹائی ہو رہی تھی آج سے 4-5 مہینے پہلے. تو گندم کی کٹائی کے دوران ہی وہ کھیتوں میں جنا اچانک جو ہے نا اس پر کوئی ایسے اثرات ہوئے کہ آنکھوں کی جو ہے نا ایک آنکھ کی جو ہے نا وہ بینائی چلی گئی، اس میں ایک کانٹا بھی چبھا، جیسے گندم کا جیسے وہ ہوتا ہے نا چھوٹا سا نہیں ہوتا وہ تنکا، وہ جو ہے نا تنکا جو آنکھ میں لگا ہے نا وہ ایک بہانہ تھا. تو ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو وہ مسئلہ بجائے ہلکے سے تنکے کے وہ مسئلہ بڑھتا گیا. چند دن بعد اس کی بینائی چلی گئی ایک آنکھ کی. پھر وہ علاج کراتے رہے اور ڈاکٹروں نے کہا کہ پیچھے سے جو ہے نا وہ تو بینائی تو ہے لیکن پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. تو پھر کچھ عرصے بعد جو ہے نا سر میں درد بہت زیادہ، ٹیسیں اٹھیں اور دوسری آنکھ بینائی جو ہے چلی گئی. کرتے کراتے ادھر ادھر جاتے جاتے کراچی گئے ہیں دلشاد بھائی، اور پھر وہاں پر جنہوں نے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ یہ جو ہے نا سائنٹیفک مسئلہ نہیں ہے. تو شاید وہ ڈاکٹر بھی یقین نہیں کرتے، عام طور پر ڈاکٹر یقین نہیں کرتے، وہ ڈاکٹر شاید یقین کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پر جو ہے کسی آپ ایسے ہی عملیات کے کسی شخص کے پاس لے جائیں جو اس طرح کے معاملات جو ہے نا وہ سنبھالتے ہیں. تو وہ ملتان چلے گئے. اچھا دلشاد بھائی بھی ان کے پاس گئے تھے. اچھا دلشاد اب آپ بتائیں کہ آپ وہاں پر گئے، آپ کو کیا محسوس ہوا کہ ان پر اثرات ہیں کوئی؟ نہیں، میں اس کا خاوند مجھے لے گیا تھا تقریباً 6-7 مہینے پہلے کی بات ہے. تو ان کی بیوی پر یہ اثرات تھے، جنات کا سایہ تھا ان کے اوپر، لیکن زہر نہیں ہوتے، اندر تھے، کبھی زہر نہیں ہوئے. وہ بولتے تھے کہ 3-4 سال سے ہمارے جسم میں ہیں لیکن کوئی بات چیت نہیں کرنے، زہر نہیں کر، لیکن اندر سے تکلیفیں دے رہے ہیں. مسئلہ تھا ان کے اوپر. میں نے تحقیق پوری کی تھی، یہ معاملہ تھے ان کے جنات کے ذریعے، کیونکہ پہلے بھی ان کی بینائی چلی جاتی تھی، فوراً آ جاتی، 1 گھنٹے 2 گھنٹے بعد آ جاتی تھی، لیکن اب 6 مہینے پوری مسلسل بینائی چلی گئی. تو یہ مسئلہ تھا ان کے پاس. ہاں پھر آپ نے مسئلہ ان کا یہ جی مسئلہ جس حد تک کام کر سکتے تھے انہوں نے کیا اور بینائی وقتی طور پر لوٹ بھی آئی تھی، لیکن پھر دوبارہ مسئلہ ہوا تھا. پھر دوبارہ وہ جو ہے نا اب کل ہی وہ ملتان گئے تھے اور جو ہے نا تقریباً وہ گئے ہیں وہاں پر، اور وہاں پہ جو عملیات کا ایک شخص تھا نا ملتان میں، تو انہوں نے تقریباً 2-3 گھنٹے جو ہے اس پر عمل کیا اور پھر اسی وقت جو ہے نا دونوں آنکھوں کی بینائی جو ہے وہ لوٹ آئی. ہاں مسئلہ یہ تھا کہ وہ غیر مسلم تھا، مسلمان نہیں تھا، جس کو بولتے چوڑا جن وہ تھا. وہ قرآن حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ کو کسی کو نہیں مانتا تھا، تو اسی لیے ان کو زیادہ مشکلات درپیش آئیں، ورنہ وہ جلدی چلا جاتا. صحیح. تو آپ دیکھیں کہ ان کے ہسبینڈ مجھے آج ہی ملے ہیں، جمعہ صبح کو آئے تھے آج. تو جو انہوں نے کہا کہ یار فوری طور پر تقریباً جب ہم گئے ہیں نا 2-3 گھنٹے انہوں نے عمل کیا ہے، اور 2-3 گھنٹے کے بعد بیوی نے خود جا کر اٹھی ہے اور ہسبینڈ کو جا کر بلایا انہوں نے، اور انہوں نے کہا کہ میری آنکھ میں آپ دیکھ سکتی ہوں. دیکھیں دوستو، یہ میرے آنکھ کو دیکھا حال ہے. میں ان کی خود ہیلپ کرتا رہا ہوں میڈیسن کے معاملے میں، کافی ہیلپ کی ہے میں نے، پچھلی ویڈیوز میں آئے بھی ہیں محمد اکرم. تو آج انہوں نے حال دیا، تو اس چیزوں پر یقین جو ہے نا پھر اور بھی جو ہے نا وہ آتا ہے کہ واقعی اس طرح کی چیزیں ہیں. اور دوسرا جو مسئلہ تھا ایک، اور وہ آپ ابھی آپ کی ویڈیو دیکھیں گے آپ، تو جو ہے نا وہ ایک ماں ہے، ان کی بیٹی ہے چھوٹی سی تقریباً 18 سال کی. نہیں، وہ بچی ہے تقریباً 18 سال کی عمر ہے اس بچی کی. شادی سے 3 دن پہلے کا واقعہ اسے یہ مسئلہ ہوا تھا. کوئی ان نون جگہ پہ گئی، مطلب کہ کوتری جگہ جہاں کوئی انسان ہی جا سکتا تھا، کھیت میں گئی. تو اسے جانے کے بعد اس پر اثر ہو گیا، اس پر مسلس ہو گئے، لیکن اس پر یہ ٹانگیں نہیں کمر کے نیچے وہ بالکل کام نہیں کرنا چھوڑ دی ہیں، اور اتنا شدید درد ہوتا، اتنا درد ہو. وہ کہتے ہیں 5 گولیاں درد کی کھائی ہیں اور 2-3 انجیکشن بھی لگوائے درد کے، لیکن آرام نہیں آتا تھا. وہ بھی یہ مسئلہ تھا جنات کا. تو ان کا جو ہے نا میں ابھی تقریباً 5 دن پہلے گیا تھا، تو ان کی فائنینشیل ہیلپ کی ہے، سارے ان کے حالات بھی دیکھے ہیں. تو اس کے بعد دلشاد بھائی گئے تقریباً کل گئے، پرسوں گئے تھے. ہاں پرسوں گئے تھے. تو وہ گئے ہیں، انہوں نے جو ہے نا اپنا کام کیا، اور پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ کام ہو گیا. ہاں بالکل. میں نے جب حاضری لگائی تو حاضری میں وہ انہوں نے یہ بتایا کہ اس نے ہمارے بچے مطلب کہ لتاڑے ہیں، کچلے ہیں اس نے، تو ہم اسی طرح اس کی ٹانگیں بھی ختم کر دیں گے. اتنا درد اس کی ٹانگوں پہ ہوتا تھا. تو میں نے 1 گھنٹہ عمل کرنے کے بعد وہ حاضر، وہ بولتے ہیں اس نے ہمارے بچے مطلب کہ مارے ہیں، ہم اس کو ماریں گے، ہاں ماریں گے، اس کو نہیں چھوڑیں گے. تو رات کو جب وہ بچی سوتی تھی نا، اس کو رونے کی آواز آتی تھی. جس جگہ سے یہ گزری ہے، جس جگہ پہ ان کو یہ جنات کا اثرات ہوا ہے نا، وہ رات کو وہ بالکل گھر کے قریب ہے، 2 کنال دوری سے فاصلے پر. تو رات کو رونے کی آواز آتی جیسے وہ کوئی فوت کی ہو نا، کوئی مر جائے، کوئی روتے ہیں، ایسے روتے تھے. ان کو میں نے پوچھا کیا معاملہ، کیوں روتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مجھے کچھ نہیں پتا، لیکن رات کو رونے کی آواز آتی ہے. وہ مجھے بلاتے ہیں جو فلاں جو درخت کرائے
आप इस दरख्त के पास चली जाओ, या इसके पत्ते तोड़ो, या इसके नीचे बैठ जाओ, हम आपको तकलीफ नहीं देंगे। वो बोलती थी, मैं फ़ौरन उठकर उसके दरख्त के नीचे बैठती थी और उसके मतलब उस साए पर बैठती थी, तो ये मुझे तकलीफ हट जाती थी। और जब मैं उसे, हाँ बिल्कुल फिट हो, और जब मैं अपने घर की तरफ आती फिर वही हालत हो जाती। वो भी रोते थे, इनको ये कहते थे, वो खुद खुशी करने पे उतर आई थी। हाँ, इतना वो तकलीफदा बात थी कि जितनी भी वो डोज, रीढ़ की हड्डी में भी, मोरू में भी दर्द होता उन्हें, और जो टांगों में, जोड़ों में भी दर्द होता, और बड़ी तकलीफ दे हालत थी। अब दिलशाद भाई अब क्या हालात हैं उनके? नहीं, अब बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का करम है, अल्लाह का शुक्र है। इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे, उनकी माँ से भी मुलाकात कराएंगे कि उनको, वो माँ उनकी खुद बोलेगी कि कितने अरसे से हम मुश्किलात में, तकलीफ में थे, तो किसने ये मसला हल किया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक है। वो ज़हर भी हुए, वो उन्होंने बोला भी है कि हमारा ये मसला है, हम ये चाहते थे, हमारे बच्चे लताड़ें या मारें कुछ लें, हम इसको इसी वजह से तकलीफ दे रहे थे। अब अल्लाह का शुक्र अब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं 5 दिन पहले गया था, तो उस दिन जो वीडियो हमने बनाई थी उनकी वालदा की, जिस बच्ची पर ये हुआ है, तस्लुम हुआ है, उसकी वालदा से मिले हैं। आप उनकी बातें भी इस वीडियो क्लिप के बाद जो है ना सुनेंगे। तो दिलशाद भाई जी, इनका ताल्लुक़ भी अमलियात की दुनिया से है। पहले मैं तारुफ़ नहीं करा सका, तो अमलियात की दुनिया से ताल्लुक़ है। तकरीबन 10 साल हो गए हैं ये। तो दिलशाद भाई, आपकी एज क्या है? तकरीबन मेरी 96 की पैदाइश है, 21 साल 22 साल लेकिन इतनी छोटी सी उम्र में अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें बहुत सी कामयाबियाँ हासिल भी हुई, और हमने बहुत सारी चीज़ें डिसाइड की हुई हैं इंशाल्लाह, और भी अब बहुत सारी चीज़ें आपसे शेयर करेंगे। वो पुरअसरार जगहें हमारे इलाके में जो हमें होता है, लगता है कि यहाँ पर कोई असरात हैं, तो वहाँ पर जाएंगे, तो हम इंशाल्लाह आपसे भी सारा ये प्रोसेस जो है ना वो शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया दिलशाद भाई, बहुत शुक्रिया।